अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। जुम्मा जी फिर भारी पड़ चुका है। बाजवा के खिलाफ दूसरी गवाही भी आ चुकी है। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की सजाएं खत्म करवाने के हवाले से बड़ा कदम उठ चुका है। केपीके के अंदर बड़ा इजलास शुरू हो चुका है। फजलुर रहमान के बाद एक और बड़ी जमात के साथ भी पीटीआई का इत्तेहाद हो चुका है। कौम सड़कों पर है। 30 दिन के अंदर अंदर नए इलेक्शन करवाए जाए और जो 8 फरवरी के इलेक्शन हुए हैं वो कलअदम किए जाए। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो पिटीशन दायर हुई थी वो भी समाअत के लिए मुकर्रर हो चुकी है। मियां साहब लंदन फरार होने की तैयारी कर चुके हैं। क्या हो रहा है, किस तरह से इस वक्त पूरी नून लीग धुआं मार चुकी है, एस्टैब्लिशमेंट के लिए भी सूरत हाल मुश्किल हो चुकी है। इन तमाम तर चीजों पर इस वीडियो के अंदर बात करते हैं। रात को जो बाजवा साहब के हवाले से इंकशाफात हुए, जो फजल रहमान फटा और उसने सारी हकीकत कौम के सामने बयान की, मुझे ओरिया मकबूल जान साहब का एक जुमला याद आ गया। उन्होंने कहा कि ये कम वक्त पाकिस्तान के साथ जो कर रहे हैं, ये समझते हैं पोल नहीं खुलेंगे, अगर यहां से कोई ना बोला तो वो अमरीकी ही इनके कपड़े उतार देंगे, वो ही कोई डॉक्यूमेंट लीक कर देंगे और बता देंगे कि हमने पाकिस्तान के अंदर ऐसे ऐसे रजीम चेंज किया था और ऐसे ऐसे पाकिस्तान के जर्नैल इस्तेमाल हुए थे। तो रात को फैज हमीद साहब भी हमें मैदान में आते हुए नजर आए। उन्होंने अपनी वजाहतें देना शुरू की। बाजवा के हवाले से बाजवा के जो पैरोकार हैं वो भी अब वजाहतें देना शुरू हो गए हैं। एक तो खबर सुन लीजिए, पीटीआई का मौलाना के साथ मिलकर खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनाने का इम्कान, यह जराए खबर दे रहे हैं। दूसरे नंबर पे दूसरी गवाही कौन सी आई है बाजवा के खिलाफ? वो गवाही है अली वजीर की। अली वजीर जो है पीटीएम के रहनुमा, क्या कहते हैं? हमें शहबाज शरीफ ने कहा कि हम अदम एतमाद मिलकर ला रहे हैं। मिलकर लाने से मुराद फौज थी और हमने रियासती पॉलिसियों को चेंज करने की शर्त पर उनका साथ दिया था। ये अली वजीर की जानब से कहा गया है कि मिलकर ला रहे हैं। मिलकर ला रहे का मतलब ये नहीं था कि सियासतदान मिलकर ला रहे हैं। वहां आर्मी चीफ, आईएसआई यानी आपकी फौज और सियासतदान मिलके ला रहे हैं। तो इसलिए वो कहते हैं कि हमें यह था, हमने अपनी शराइत मनवानी थी लेकिन हासिल असूल कुछ नहीं हुआ। अच्छा, फिर खबर सुन लीजिए। NA 63 गुजरात दोबारा गिनती के लिए आरओ ऑफिस जाने वाला पीटीआई का हमायत याफ्ता साजिद यूसुफ छन्नी आरओ ऑफिस से गिरफ्तार कर लिया गया है। रात को पीटीआई का वफ्द पहुंचा। हाफिज हमदुल्ला साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, मिलके चलने पर इत्तेहाद भी हुआ। खबर यह भी चली कि यानी फजलुर रहमान की जमात उमर अयूब को वजारत उज़्मा का वोट भी देगी। उसके बाद तहरीक इंसाफ का जमात इस्लामी के साथ भी राबते बहाल होते हुए नजर आ रहे हैं। पहले खबर आई थी कि शायद इत्तेहाद नहीं हो रहा क्योंकि पीटीआई ने केपीके के अंदर उनसे जमात इस्लामी के साथ राब्ता किया, मरकज के अंदर एमडब्ल्यूएम, पंजाब के अंदर एमडब्ल्यूएम, तो जमात इस्लामी इस पर नाराज थी कि मरकज के अंदर आप जिनसे कर रहे हैं इधर भी आप फिर उनसे ही कर लें। तो लिहाजा अब दोबारा राब्ते बहाल होना शुरू हो गया। तो जमात इस्लामी भी एक बड़ी जमात है, इसी तरह से फजलुर रहमान की जमात भी एक बड़ी जमात है और अब दमादम मस्त कलंदर होता हुआ नजर आ रहा है। फिर जनाब हस्बे ममूल, हस्बे जायका, हस्बे आदत आमर फारूक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद का, उसने आज फिर खच मार दिया। किया क्या है? इस्लामाबाद के तीनों हलकों से कामयाब उम्मीदवार तारिक फजल चौधरी, अंजुम अकील, राजा खुरम नवाज की कामयाबी के नोटिफिकेशन बरकरार रहेंगे। इलेक्शन कमीशन दरखास्तों पर कानून के मुताबिक फैसला करे। तो यह कहा गया था कम से कम इनके जो कामयाबी के नोटिफिकेशन है वो तो कल अदम किए जाए जब तक कि दोबारा गिनती नहीं होती, फॉर्म 45 के मुताबिक रिजल्ट नहीं बनता। तो आमर फारूक ने मार दी खच। उसने कहा नहीं, ये नोटिफिकेशन उनकी जीत के बरकरार रहेंगे। अब बाजवा का दिफा करने के लिए नून लीग जनाब आ गई मैदान में। जनरल बाजवा ने तो सियासी जमातों को इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक न लाने का कहा था। जनरल फैज तो पहले ही सियासी जमातों की हिट लिस्ट पर थे। लीगी रहनुमा मलिक अहमद खान की न्यूज कॉन्फ्रेंस,
تو انہوں نے کہا کہ وہ باجوہ صاحب تو نہیں لانا چاہتے تھے، فیض صاحب تو پہلے ہی سیاسی جماعتوں کی ہٹ لسٹ پر تھے، تو وہ کیوں لاتے؟ تو لہٰذا یہ کام شروع ہو گیا ہے، یہ کام شروع ہو گیا۔ رات کو میں کسی جگہ پہ سن رہا تھا کہ جنرل فیض حمید نے پی ٹی آئی کا جنرل باجوہ سے بھی زیادہ نقصان کیا ہے۔ یعنی یہ جو کہتے ہیں نا کہ فیض حمید بڑا اچھا قوم کا ہیرو، اس نے باجوہ سے بھی زیادہ میسے میسے ہو کے، یعنی گھر کا بھیدی بن کے اس نے زیادہ نقصان کیا ہے۔ اچھا، قوم جی سڑکوں پر ہے، قوم سڑکوں پر نکلی ہوئی ہے، اور جی ڈی اے نے جو کال دی تھی اس پہ جناب عمل درآمد شروع ہو چکا ہے۔ جی ڈی اے کی جانب سے M9 موٹر وے جامشورو کو مکمل بلاک کر دیا گیا۔ دھرنے میں ہزاروں کی تعداد جی ڈی اے کارکن اور ہر جماعت کے لوگ شریک۔ جی ڈی اے سربراہ اور روحانی پیشوا ہر جماعت پیر پگاڑا کچھ دیر کے بعد دھرنے میں پہنچ جائیں گے۔ انتظامیہ اور پولیس نے کراچی سے آنے والی ٹریفک کو متبادل کے طور پر جام شورو اور ٹھٹا روٹ سے میں کنورٹ کر دیا۔ سڑکیں ہونا بند شروع ہو گئی ہیں۔ ابھی کل ہوگا دمادم مست کلندر جب پی ٹی آئی نکلے گی۔ اب وہ روٹ گیا ہے، وہ دوبارہ لندن واپس جانا چاہتا ہے۔ یہ سہیل وڑائچ صاحب نے آرٹیکل لکھا ہے کہ وہ روٹ گیا ہے، وہ جو انوکھا لاڈلا ہے نا، وہ چھنا کاکا جو ہے وہ روٹ گیا ہے، وہ ناراض ہو گیا ہے۔ کیا لکھتے ہیں سہیل وڑائچ؟ کہتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ نون کا سیاسی چہرہ، نونی ووٹ بینک کا اصل مرکز اور برسوں سے پنجاب کی بزنس کلاس کا پسندیدہ لیڈر روٹ گیا ہے۔ وہ سوچتا تو ہوگا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا اور کس نے یہ کیا۔ اسے بڑے شوق سے واپس لایا گیا، مقدمات ختم ہوئے، لیول پلینگ فیلڈ کا بندوبست ہوا، مخالف جیلوں میں ڈالے گئے، بہترین امیدوار تھے، ان میں سے بھی چن چن کر کھڑے کیے گئے، مقتدرہ بھی مہربان تھی، بس کمی تھی تو ووٹوں کی تھی۔ وہ اب روٹ گیا ہے۔ اس کے لیے سارے انتظامات کیے گئے، اس لاڈلے کو اس کے کیسز معاف کیے گئے، اسٹیبلشمنٹ اس کے ساتھ تھی، اس کو وزیر اعظم والا پروٹوکول بھی دیا گیا، لیکن وزیر اعظم بنایا نہیں گیا۔ وہ اب روٹ گیا ہے، وہ کسی بھی وقت لندن چلا جائے گا۔ اور اس سے پہلے خبریں آئی تھی نا کہ میاں صاحب نے کمرے، وہ نصرت جاوید صاحب کی خبر تھی نا، کمرے میں بند کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا تھا کہ میاں صاحب آپ کو کہا جائے گا کیمرے کو دیکھ کے ہاتھ ہلا دے، آپ کے ساتھ پرینک ہو گیا ہے، انسان کے بچے بن جائیں۔ یہ آپ کو وہ گھر کے بزرگ کو جیسے وہ ویل چیئر پہ بٹھا کے بھیک مانگتے ہیں، یہ صرف آپ کو استعمال کر رہے ہیں، اور وہی کام ہو گیا ہے۔ پھر 8 فروری کو انتخابات کا لدم قرار دینے کی درخواست تھی، چند دن پہلے اس پہ میں نے ویڈیو بھی کی تھی، اور 30 دن کے اندر نئے الیکشن کروائے جائیں، کیونکہ یہ جو دھاندلی زدہ الیکشن ہوئے ہیں، رزلٹ بھی صحیح کمپائل نہیں ہوئے، یہ ایک پاکستان کو مزید کرائسس کے اندر لے کے جائیں گے۔ ایک پاکستانی شہری کی جانب سے یہ درخواست دی گئی تھی، اب جناب یہ درخواست سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے۔ 19 فروری کو جناب اس پہ قاضی فائز عیسیٰ خود سماعت کریں گے۔ عمران خان کی سائفر کیس کے اندر، توشہ خانہ کیس کے اندر سزائیں معاف کرنے کے حوالے سے، سزائیں ختم کروانے کے حوالے سے، پھر عدت میں نکاح کے حوالے سے پی ٹی اے کی فریش نئی لیگل ٹیم میدان میں آ گئی ہے، اور سائفر کیس کو، توشہ خانہ کیس کو، عدت والے معاملے کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کر دیا گیا ہے۔ لطیف خوسا، بیرسٹر علی ظفر، بیرسٹر سلمان صفدر، خالد یوسف چودھری اور باقی دیگر وکیل، یعنی جو الیکشنوں سے بھی اب تقریباً ساری فارغ ہو چکے ہیں، وہ آ چکے ہیں میدان میں، اور اب عمران خان کی سزائیں ختم کروانے کے حوالے سے محاذ ان لوگوں نے سنبھال لیا ہے۔ پھر وہ صدر کی بات بھی ہو رہی ہے کہ صدر بھی آئین کے آرٹیکل 45 کا استعمال کر سکتے ہیں، تو بہت جلد عمران خان باہر آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ بدماشیہ ضرور گھبرائی ہوئی ہے۔ سیالکوٹ سے بزرگ رہنما تحریک انصاف کے نو منتخب MNA بریگیڈیئر اسلم گھمن، ان کو اغوا کر لیا گیا ہے، ان پر دباؤ تھا نون لیگ کے اندر شامل ہونے کا، انہوں نے ایک ویڈیو بھی ریکارڈ کروائی تھی، اب وہ گزشتہ رات سے اغوا ہو چکے ہیں۔ نامزد وزیر اعلیٰ KP کے علی امین گنڈاپور اسپیکر ہاؤس پہنچ چکے ہیں۔ علی امین گنڈاپور نے تمام نو منتخب اراکین اسمبلی کو اسپیکر ہاؤس بلا لیا ہے، اور پی ٹی آئی کے وزیر اعظم کے امیدوار عمر ایوب خان کے حوالے سے بھی خوشخبری ہے، سن لیجیے۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کے نامزد امیدوار وزیر اعظم عمر ایوب کی حفاظتی ضمانتیں 1 لاکھ روپے کے مچلقوں کے حفظ 1 ماہ کے لیے منظور کر لی، 1 ماہ میں متعلقہ عدالتوں میں پیش ہونے کا حکم۔ تو یہ جناب ہے خوشخبری۔ نون لیگ والے رو رہے ہیں، پٹ رہے ہیں، اور
जावेद लतीफ ने कहा, नवाज शरीफ की खामोशी से फायदा उठाते हुए जमहूरियत के जो खुद साख्ता चैंपियन बनने की कोशिश में नवाज शरीफ पर इल्जामात लगा रहे हैं, अगर नवाज शरीफ के मुतालिक 8 फरवरी के हवाले से चंद हकायक सामने रख दिए तो सबकी जुबानें बंद हो जाएंगी। इसका मतलब क्या है, आप मुझे ये बताएं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि 8 फरवरी का जब इलेक्शन हो गया और क्लीन स्वीप कर दिया पीटीआई ने, उस वक्त फौज ने नवाज शरीफ को धमकी दी कि हम मार्शल लॉ लगा देंगे, ट्रुप्स की मूवमेंट शुरू हो गई और नवाज शरीफ ने हामी भरी, ठीक है हम आ जाते हैं। आपको पता है 8 फरवरी की रात नवाज शरीफ उठ के चले गए थे मॉडल टाउन से, तो नवाज शरीफ ने हामी भरी, हाँ मैं करता हूं विक्ट्री स्पीच, आप मार्शल लॉ ना लगाएं। तो वो ये कहना चाहते हैं कि नवाज शरीफ ने जमहूरियत को बचाया है अपनी कुर्बानी देकर। यानी इस तरह का अब एक नैरेटिव बनाया जाएगा, असल में तो नवाज शरीफ ने कुर्बानी दी है। क्या खाक कुर्बानी दी है जमहूरियत में, कौम के मैंडेट पर डाका डाल के। फजलुर रहमान जैसा बंदा कह रहा है कि एन 130 वाली सीट नवाज शरीफ को दी गई है, वो जीते नहीं है। तो कहा जा रहा है कि उन्होंने जमहूरियत की खिदमत की है। बहरहाल मुख्तसर ये कि पीटीआई भरपूर तरीके से तैयारी कर चुकी है दमादम मस्त कलंदर करने का, अदालतों के महाज पर भी लड़ने का, और इसके साथ साथ व्हाइट पेपर जमात इस्लामी भी जारी करने जा रही है, और पीटीआई भी मैरियट होटल के अंदर तमाम फार्म 45 इंटरनेशनल मीडिया के सामने रखने जा रही है। तो एक बड़ा, जिसे कहते हैं ना, दमादम मस्त कलंदर, वो शुरू हो चुका है। पाकिस्तान जिंदाबाद।